میں इज़ा और वो मनहूस दफा हो यहाँ से। इज़ा ने जमीन से पत्थर उठाया था। वो अपने दो नुकीले दांत लिए इसकी तरफ गुर्रा रहा था। पत्थर लगा तो बजाय डरने के वो उल्टा इज़ा पर भौंकने लगा। बचाओ बचाओ, खुदा के लिए भाई, मुझे इस वहशी से बचा ले। वो सामने से आते फाखिर से कहने लगी। क्या क्या लड़की, भाई कहकर सारा मूड खराब कर दिया। फाखिर ने ठंडी आह भरी थी। भाई नहीं तो क्या अंकल कहूं आपको। इज़ा ने इसे घूरा था। ये क्या कर रहे हैं आप? इससे गेट खोलता देखकर वो चीखी थी। गोल्डी भागता हुआ फाखिर से लिपट गया। इज़ा खौफ से पीली पड़ गई। वो इस बंगले में ट्यूशन पढ़ाने आई थी, लेकिन इस्तकबाल फाखिर के पालतू कुत्ते गोल्डी ने किया। जब 6 माह बाद वो दुल्हन बनी फाखिर के कमरे में थी तो शी इसने 2-3 दफा इस आदमखोर भागाने की कोशिश की थी, लेकिन वो दांत नकोसता इस पर गुर्राने लगा। इज़्ज़ा उछलकर दूर हुई थी। दफा हो जा यहाँ से मनहूस। गुस्से में इसने भी पत्थर उठा लिया। जैसे कुत्ते को पत्थर लगा वो उछलता हुआ और भी जोर से भौंकने लगा। इज़्ज़ा के हवास जवाब दे गए थे। ऐसा लग रहा था जैसे गेट के जालियों से वो उछलकर बाहर आ जाएगा। तभी 2 कदम पीछे होती वो चिल्लाई थी, भाई इस डॉगी को साइड पर कर दें, मुझे अंदर जाना है। इसने सामने से आते इस डैशिंग से नौजवान को कहा जो बड़ी दिलचस्पी से घबराई हुई इज़्ज़ा को देख रहा था। क्या कहा भाई? अब तो बिल्कुल भी साइड पे नहीं करूंगा इसे। भाई कहकर तो तुमने मेरा मूड खराब कर दिया। फाखिर ने मुंह बनाया था। भाई नहीं तो क्या अंकल कहूं आपको। वैसे इतनी उम्र तो नहीं कि अंकल कहूं, इसलिए मेहरबानी करके आप इसे साइड पे करें ताकि मैं अंदर जा सकूं। मुझे बहुत जरूरी काम है यहाँ, इसने मुल्तजी लहजे में कहा तो फाखिर ने आगे बढ़कर बजाय गोल्डी को साइड पे करने के पूरा गेट ही खोल दिया और वो उछलता छलांगे मारता फाखिर की तरफ आया था। इज़्ज़ा खौफ से पीली पड़ गई थी। परेशान मत हो, ये कुछ नहीं कहेगा आपको। अंदर चली जाए, ये मेरा पालतू डॉगी है। ये सुनकर इसकी जान में जान आई थी। बच बचकर साइड में से होती इसने अंदर कदम रख दिए थे। पहले नहीं बता सकते थे कि वो भी इस बंगले में रहता है। सांस बहाल करती जैसे ही अंदर आई, सामने ऊंची लंबी हील पहने रुबाब कहीं जाने के लिए तैयार थी। अस्सलाम वालेकुम मैडम, मैं इज़्ज़ा सलीम। आपने होम ट्यूटर का कहा था सर जुनेद को, इन्होंने मुझे भेजा है। अच्छा ठीक है, तो तुम हो होम ट्यूटर? ठीक है, कुलसुम इधर आओ, जरा इनको ड्राइंग रूम में बिठा दो और अयान को इनके पास भेज देना। इसे बता देना कि नया ट्यूटर आया है इसे पढ़ाने के लिए। इसने अपने बेटे का नाम लिया था। थोड़ी देर बाद रुबाब ठक ठक करती बाहर चली गई, जबकि वो ड्राइंग रूम में आ गई। थोड़ी देर बाद मुंह बनाता एक बबलू सा बच्चा अंदर आया। हाय, मैं आपकी नई ट्यूटर, चलें जल्दी से अपनी किताबें निकाल लें। बच्चा निहायत सुस्ती का मुजाहरा कर रहा था, जिससे साफ जाहिर था कि इसके पढ़ने का कोई इरादा नहीं। लेकिन सर जुनैद ने पहले इसे बता दिया था कि जिस बच्चे को इसने होम ट्यूशन देनी है वो उर्दू में निहायत ही खराब है, इसलिए इसमें रियान को पहले उर्दू की बुक निकालने को कहा था। आंटी आप आज छुट्टी कर लें, मेरे पेट में दर्द हो रहा है। व्हाट? क्या कहा? आंटी? क्या मैं तुम्हें आंटी नजर आ रही हूँ? टीचर हूँ तुम्हारी। टीचर कहो मुझे। इज़्ज़ा ने भी ठीक ठाक इसकी तबीयत साफ की थी। रेयान ने मुंह बना लिया था, तभी वो इसकी उर्दू की कॉपी चेक करने लगी। क्लास 5 का स्टूडेंट था, लेकिन उर्दू निहायत ही खराब। सारा एक अच्छी लड़की है। सारा के वालिद दर्जी हैं। उल्टे सीधे अल्फाज जो इज़्ज़ा की समझ से बाहर थे। चले मैं आपको एक जुमला लिख कर देती हूँ, आपने इसे ठीक करना है। इससे काम दे रही थी जब फाखिर ड्राइंग रूम में चला आया। इसकी आमद से इज़्ज़ा थोड़ा नर्वस सी हो गई। और भाई शहजादे मुबारक को आपकी नई ट्यूटर आ गई है। वो बड़ी दिलचस्पी से इस लड़की को देख रहा था। मखरूती हाथों से वो जल्दी जल्दी रेयान को काम दे रही थी। वैसे आपकी तारीफ क्या है? इज़्ज़ा ने भवें उचकाते हुए इसे जबरदस्ती के फ्री होने वाले शख्स को देखा। मेरी कोई तारीफ नहीं, मैं तारीफ के ना ही लायक हूँ। इसमें मेरा नाम बताने से साफ मना कर दिया। इसने अपना नाम बताने से साफ मना किया था, जिससे फाखिर मुस्कुरा दिया। वैसे अब तो आना जाना लगा रहेगा, आपकी तारीफ तो पता चल जाएगी। वो मुस्कुराते हुए उठा तो इज़्ज़ा ने इसे घूर कर देखा। अचानक ही उछलता कूदता गोल्डी ड्राइंग रूम में आया तो एक बार फिर से इसकी सीटी गुम हो गई। बकायदा इसने अपने पांव सोफे के ऊपर रख लिए थे। इससे शुरू से कुत्तों से फोबिया था। वो इन्हें देखकर खौफजदा हो जाती थी।
اسے یوں ڈرتے دیکھ کر ریان زور زور سے ہنسا تھا تو وہیں فاخر کے ہونٹوں پر بھی مسکراہٹ آ گئی۔ اوپر گولڈی نازک لوگوں کو نہیں ڈرائے کرتے، کہیں ہارٹ اٹیک نہ ہو جائے۔ وہ اس پر چوٹ کر رہا تھا، حواس باختہ سی ایسے ہی بیٹھی تھی۔ پھر گولڈی کی زنجیر پکڑ کر وہ اس سے باہر لے گیا۔ عزا کی جان میں جان آئی تھی۔ کبھی اس کی نظر ریان پر پڑی جو سستی سے یوں ہی بیٹھا تھا۔ اس نے ایک حرف بھی نہ لکھا تھا۔ عزا نے سر تھام لیا۔ اس لڑکے پر نہایت ہی محنت کرنی پڑے گی، دل میں سوچنے پر مجبور ہوئی تھی۔ پیسے اچھے نہ ہوتے تو کبھی بھی وہ اس نکمے لڑکے کو پڑھانے نہ آتی، لیکن مجبوری تھی، سر جنید کا کہا ٹال بھی نہیں سکتی تھی، جبکہ وہ اسے وہیں بھیجتے تھے جہاں پر منہ مانگی فیس دی جاتی تھی۔ عزا ایک متوسط طبقے کے گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ اس کے بابا منیر بیگ ایک معمولی سے کلرک تھے۔ اسی کلرک کی تنخواہ سے انہوں نے اپنی پوری زندگی گزار دی تھی، جبکہ وہ 3 بیٹوں کے باپ تھے۔ بیٹے کا سہارا بھی نہ تھا۔ عزا دوسرے نمبر پر تھی، جبکہ اس سے بڑی امبر تھی جس کی شادی ہو گئی تھی۔ اس کی شادی کے لیے منیر صاحب نے تھوڑا قرضہ لیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ عزا کو اپنی تعلیمی اخراجات اور چھوٹی بہن کی چھوٹی موٹی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے بہت سے مسائل کا سامنا تھا۔ وہ پہلے اکیڈمی میں پڑھاتی تھی، لیکن اکیڈمی گھر سے اتنی دور تھی کہ روزانہ کرایہ ہی اتنا لگ جاتا کہ اکیڈمی کی تنخواہ کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اکیڈمی چلانے والے پروفیسر سر جنید نے اسے ہوم ٹیوشن کا مشورہ دیا تھا، جس میں وقت بھی بہت کم لگتا اور پیسے بھی اچھے خاصے مل جاتے تھے۔ وہ 2-3 گھروں میں ٹیوشن پڑھانے چلی جاتی تھی۔ پہلے تو پورا دن کالج میں خوار ہوتی، اس کے بعد ٹیوشن پڑھانے چلی جاتی۔ اس سے چھوٹی عنایت تھی جو میٹرک میں تھی۔ چھوٹا سا خاندان تھا۔ منیر بے کی معمولی تنخواہ میں بھی وہ سب صبر و شکر سے گزارا کر رہے تھے، لیکن عزا کو نہیں معلوم تھا کہ وہ جہاں پڑھانے جا رہی ہے وہاں اس کا پہلے دن ہی ایک کتا استقبال کرنے کے لیے بیٹھا ہوگا۔ پہلے دن وہ اس سے خوفزدہ ہو گئی تھی اور اب تو روز ہی آنا تھا۔ اس سے آتے ہوئے 3-4 دن ہی ہوئے تھے کہ ریان کو وہ اپنی طرف سے بہت محنت اور توجہ سے پڑھانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن وہ ایک انتہائی سست کن ذہن بچہ تھا۔ ٹیوشن ٹائم میں یا تو وہ پورا وقت منہ بھارتا رہتا یا پھر کاپی کے صفحے الٹ پلٹ کرتا رہتا۔ آج بھی وہ اس بچے سے کرواتے ہوئے مغز ماری کر رہی تھی جب گولڈی کی رسی تھامے فاخر ڈرائنگ روم میں چلا آیا۔ فاخر نے گولڈی کو اشارہ کیا، عزا کے قدموں میں لوٹنے لگا۔ اس کا سانس اوپر کا اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا۔ غصے سے چہرہ سرخ ہو گیا۔ کیا بدتمیزی ہے یہ! اسے ذرا بھی پسند نہیں آئی تھی فاخر کی یہ بدتمیزی۔ وہ مسکرا دیا۔ ارے آپ کا تعارف کروا رہا ہوں تاکہ پھر دوبارہ کبھی آپ کو دیکھ کر بھونکے نہ۔ ریان تم ہی اپنی ٹیچر کا تعارف کروا دو، خود سے تو یہ کچھ بتائیں گی نہیں۔ وہ بہانے سے اس کا نام پوچھ رہا تھا، جبکہ عزا خوف کے مارے سرخ چہرہ لیے بیٹھی رہی۔ اس لیے بھورے رنگ کے کتے سے بہت اسے ڈر لگ رہا تھا جو اپنی تھوتنی نکالے دندناتا ڈرائنگ روم میں گھوم رہا تھا۔ ٹیچر کا نام مس عذاب ہے، ریان نے سر جھکاتے اس کا نام بتایا تھا۔ فاخر ہنس پڑا۔ ویسے تمہارے لیے تو یہ عذاب ہے، لیکن ہمارے لیے ثواب۔ وہ اسے چھیڑتا اٹھ کھڑا ہوا۔ اگر نیکسٹ ٹائم آپ مجھے ڈسٹرب کرنے آئے پڑھائی کے دوران تو میں میڈم سے آپ کی شکایت کر دوں گی۔ وہ فاخر کو دھمکی دے رہی تھی۔ وہ زیر لب مسکرا دیا۔ ویسے خوبصورت لوگوں کو غصہ بہت آتا ہے، آپ کی نازک طبیعت کے لیے ٹھیک نہیں اتنا غصہ کرنا۔ آخر میں بھی وہ اسے تپا کر باہر چلا گیا۔ نہ جانے کیوں اس سے یہ دلکش سی لڑکی بہت اچھی لگی تھی۔ پھر چھٹی کے وقت وہ ڈری سہمی گیٹ سے باہر نکلی تھی۔ چوکیدار نے اسے ڈرتے دیکھا تو اطلاع فراہم کی، میڈم گھبرانے کی ضرورت نہیں، گولڈی کو تو زنجیر سے باندھ دیا ہے فاخر صاحب نے۔ اس سے ہنکارا بھرتے ہوئے اس نے باہر قدم رکھ دیا تھا۔ اظہر شاہ اور فاخر شاہ 2 بھائی تھے۔ اظہر شادی شدہ تھا جس کی بیوی رباب اور ایک بیٹا ریان تھا، جبکہ فاخر ابھی تک کنوارا تھا۔ ویسے بھی وہ ابھی بھی لندن سے اعلیٰ تعلیم کی ڈگری لے کر آیا تھا۔ پیرنٹس کے انتقال کے بعد وہ دونوں بھائی بہت رنجیدہ رہتے تھے، لیکن زندگی تو آخرکار چلتی رہتی ہے۔ دونوں بھائی 4 فیکٹریوں کے مالک تھے، روپے پیسے کی کوئی کمی نہ تھی۔ اظہر کی بیوی رباب ایک سوشل ویمن تھی۔ آئے دن وہ کسی نہ کسی پارٹی یا ڈنر اٹینڈ کرنے چلی جاتی تھی۔ ایک امیر باپ کی بیٹی تھی۔ اظہر اور رباب نے پسند کی شادی کی تھی۔ ایک ہی بیٹا تھا، اس پر بھی وہ ڈھنگ سے توجہ نہ دیتی تھی۔ فاخر نائٹ شفٹ میں ہی فیکٹریوں میں کام دیکھنے چلا جاتا، اس لیے وہ دن میں اکثر گھر ہوتا۔ ابھی بھی عزا ریحان کو پڑھا رہی تھی، جبکہ وہ لان میں ورزش کر رہا تھا۔
तभी इसकी नजर इस पर पड़ी। सफेद टी शर्ट ब्लैक ट्राउजर में मलबूस वो पुशअप लगा रहा था। इसका चौड़ा वजूद पसीने से शराबूर, काले स्याह बाल पेशानी पर बिखरे थे। सच्ची में वो एक हीरो की तरह नजर आ रहा था। इज़ा ने बेसाख्ता नजरें चुराई थी। न जाने क्यों इसकी धड़कनों ने शोर मचाया था। मिस चाचू पे कम और मुझ पर ज्यादा ध्यान थे। 10 साल के रेयान, इसकी निगाहों का इर्तिकास महसूस उसने कर लिया था। शट अप। मैं इन तोतों को देख रही थी, कितने खूबसूरत हैं ये। घबरा कर इसने बात पलटी थी। चाचू ने पाल रखे हैं ये सब परिंदे, इन्हें ही शौक है। मामा कहती हैं कि घर को चिड़िया घर बना रखा है। रेयान की बात सुनकर वो हंसी थी। फिर आधे घंटे बाद खुशबू से महकता वो ड्राइंग रूम में आया था। इज़ा की नजरें भी ना उठी थी। शायद वो वर्जिश करने के बाद नहा धोकर सीधा ड्राइंग रूम में चला आया था। भाई रेयान, अपनी टीचर को चाय पानी का भी पूछते हो या फिर खाली पढ़ाई करती रहती हैं? और बट मैं यहाँ खाने पीने नहीं, पढ़ाने आती हूँ। आप बच्चे को डिस्टर्ब करने क्यों आते हैं यहाँ पर? 2 घंटे के लिए तो मैं सिर्फ इन्हें पढ़ाने के लिए आती हूँ। वो फाखिर को बातें सुना रही थी। वो अपनी शोर मचाती धड़कनों से परेशान थी जो ख्वामखा खुशफहमी का शिकार होने लगी थी। फाखिर मुस्कुरा दिया। लो, भलाई का तो जमाना ही नहीं है। एक तो हम आपकी खातिर तवाज़े करना चाहते हैं कि यहाँ आपको अपनापन महसूस हो। हमें गैर न समझे, अपना समझकर हमारे बच्चे को पढ़ाएं ताकि वो अच्छे नंबरों से पास हो जाए। वो मुसलसल इससे बातें करना चाहता था लेकिन इज़ा खामोश थी। थोड़ी देर बाद कुलसूम चली आई, चाय की ट्रॉली लिए। कबाब, सैंडविच, ब्रेड, न जाने क्या क्या, ऊपर से गरम गरम भाप उड़ाती चाय देखकर तो वो हैरान रह गई। रोजाना कुलसूम सिर्फ चाय देने आती थी लेकिन ये सारा एहतमाम फाखिर ने करवाया था और इससे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। ख्वामखा वो इससे खास बनाना चाह रहा है। फाखिर ने दिलचस्पी से इस लंबी पलकों वाली लड़की को देखा जो उसकी मौजूदगी की वजह से बड़ी नर्वस हो रही थी। फिर वो खुद ही उठकर बाहर चला गया, मजीद ना तंग करने के लिए। पीछे इज़ा ने एक गहरा सांस खारिज किया था। इसने दुपट्टे से अपने माथे से पसीना साफ किया। वो थकी हारी घर लौटी थी। रुबीना बेगम ने इसका माथा थका थका सा चेहरा देखा, फिर कहने लगी, तो इतना थकाती हो खुद को, हाल देखो क्या कर रखा है। इन्हें अपनी इस मेहनती बेटी की बड़ी फिक्र थी। मैट्रिक के बाद से जो बच्चों को पढ़ाने लगी थी तो अब तक ये सिलसिला न छोड़ा था। सबसे पहले कॉलेज से वापस आती, इसके बाद और 3 बजे एकेडमी जाती। एकेडमी से 6 बजे आने के बाद वो ट्यूशन पर अमल चली जाती और फिर वहां से 8 बजे घर आती। इसकी ये रोजाना की रूटीन थी। सिर्फ एक दिन मिलता था, इतवार का। इस दिन भी वो माँ के साथ घर के काम वगैरह, वो भी निहायत ही सुगर और सलीका शुआर मेहनती बेटी थी। माँ बाप की आंखों की ठंडक, जितने भी पैसे मिलते हैं माँ के हाथ में लाकर थमा देती। अपने लिए 1 रुपए की चीज ना खरीदती थी। अजीब आदम बेजार लड़की थी, ना कपड़ों का शौक था न ज्वेलरी का। बस घर का हिसाब किताब देख कर ही वो चलती थी। हालांकि अपने लिए मौसम के कपड़े भी ना खरीदती, बस जो है जैसा है के मुताबिक वो पहनकर कहीं भी चली जाती। अभी सर जुनेद के बेटे की बर्थडे का इनविटेशन भी आया था। वो एक अकेडमी चला रहे थे। इनका बेटा 5 साल का था। वो हर साल ही अपने बेटे की बर्थडे करते थे। अच्छी खासी अमीर फैमिली से ताल्लुक था। अब इज़ा परेशान थी कि इनके बेटे के लिए गिफ्ट लेने के लिए भी कम से कम 5-6 हजार रुपए चाहिए थे इसे। गिफ्ट के पैसे इसने अब्बू से लिए थे। अनाया को साथ लिए वो सर जुनेद की बर्थडे पार्टी में चली आई। इसे नहीं मालूम था कि फाखिर भी अपने भतीजे के साथ इस बर्थडे पार्टी में आया होगा। ब्लैक कलर का कुर्ता शलवार पहने वो आज हद से ज्यादा डैशिंग लग रहा था और इत्तेफाक से इज़ा ने भी ब्लैक सूट पहन रखा था। सादा सा सूट सिल्क में था, जबकि ऑर्गेन्जा का दुपट्टा इसके कंधों पर था। लंबे लंबे बाल शानों पर बिखरे। वो बहुत सादा लेकिन दिलकशी की हद तक हसीन लग रही थी। फाखिर को देखकर वो वहीं कोने में छुप गई थी, जबकि अनाया से कहने लगी, आप ही आगे चलते हैं ना, अभी केक कटने वाला है। तो क्या हुआ है? तुम छोटी बच्ची तो नहीं हो जो ऐसे कर रही हो। इसे 16 साल के अनाया को घूरा था। फाखिर इसकी आमद से अनजान था। जुनेद खान और अजहर की दोस्ती बहुत पुरानी थी, इसलिए वो आज रेयान को लेकर इस बर्थडे पार्टी में आया था। करीब खड़ी 2 लड़कियां मुसलसल इससे बातों में मसरूफ थी, जबकि इज़ा बहन को लिए सबसे आखिरी वाली कुर्सी पर बैठी थी। अचानक ही केक कटा तो शोर सा मचने लगा। इतने हुजूम में से फाखिर की नजर इस काले कपड़ों में मलबूस लड़की पर पड़ी थी। इससे यकीन न आया कि ये इज़ा है।
وہ نہ جانے ان خیالوں میں ڈوبی سوچ میں مبتلا خاموش سی کھڑی تھی۔ ایسے دیکھ کر نہ جانے کیوں فاخر کا دل بہت خوش ہوا تھا۔ تبھی اس نے ریان کو متوجہ کیا۔ وہ دیکھو تمہاری مس عزا بھی آئی ہوئی ہیں برتھ ڈے پارٹی میں۔ چھوڑ دیں چاچو، یہاں بھی یہ پڑھانے بیٹھ جائیں گی۔ ریان اسے دیکھتے ہی چھپنے لگا، لیکن وہ گھسیٹتا ہوا اسے عزا کے سامنے لے آیا۔ فاخر کو سامنے دیکھ کر وہ جیسے چونکی تھی۔ عنایت بھی بڑی دلچسپی سے اس ہینڈسم سے نوجوان کو دیکھ رہی تھی، ساتھ ہی کھڑا وہ بچہ جو وہاں سے بھاگنا چاہتا تھا۔ بہت خوشی ہوئی آپ کو یہاں دیکھ کر، سینے پہ بازو باندھتا وہ عزا کو دیکھنے لگا، جبکہ وہ جذبت سی ہو گئی تھی۔ وہ عزا کو یہاں دیکھ کر خوشگوار سی حیرت میں گر گیا تھا، جبکہ عنایت دلچسپی سے اس خوبصورت ہینڈسم سے نوجوان کو دیکھ رہی تھی جو عزا سے بات کرنے میں دلچسپی دکھا رہا تھا، لیکن وہ اسے ذرا بھی لفٹ نہیں کروا رہی تھی، بلکہ دائیں بائیں دیکھتی سر جنید کو تلاش کر رہی تھی۔ وہ اب گھر جا رہی تھی، 9 بج رہے تھے اور امی نے کہا تھا کہ 9 بجے سے پہلے ہی واپس آ جانا دونوں بہنیں۔ سر اب ہم چلتے ہیں، بہت دیر ہو گئی ہے، اس نے جنید سے کہا۔ برابر میں فاخر کھڑا تھا۔ اتنی جلدی نہیں، کھانا کھا کر جانا عزا بیٹا، وہ بڑے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہنے لگے۔ نہیں نہیں سر، بس ہم جا رہے ہیں، بہت دیر ہو جائے گی، امی ابو پریشان ہو جائیں گے۔ عنایا مایوس ہی تھی، وہ بھی مزید کچھ دیر رکنا چاہتی تھی، تبھی فاخر کہنے لگا، اتنی جلدی کیوں آپ کو جانے کی؟ انجوائے کریں ابھی پارٹی۔ فاخر کے کہنے پر عزا کو غصہ آ گیا۔ ہم نے انجوائے کر لی ہے، آپ انجوائے کریں، شکریہ۔ دانت کچکا کر کہتی وہ پلٹ گئی تھی۔ کیا کر رہے ہیں آپ ہی؟ تھوڑی دیر اور رک جاتی، کھانا تو کھا کر جاتے۔ کتنے مزے کی خوشبو آ رہی تھی بریانی کی، تم تو ہو ہی نہ دیتی، امی ہر اتوار کو بناتی تو ہے بریانی۔ عزا نے اسے گھور کر دیکھا اور ہاتھ کھینچتی گیٹ کی طرف لے آئی۔ وہ دونوں باہر رکشے کا انتظار کر رہے تھے جب فاخر چلا آیا۔ اس نے دور سے دیکھ لیا تھا ان دونوں کو آتے ہوئے۔ اب رات کے وقت وہ رکشے کا انتظار کر رہی تھی۔ تبھی وہ کہنے لگا، میں چھوڑ دیتا ہوں آپ کو، کیوں پریشان ہوتی ہیں، رکشے میں جائیں گی؟ وہ بڑی نرمی سے اس سے کہہ رہا تھا۔ عزا کا دل خوامخواہ ہی دھڑکنے لگا۔ زبان پر انکار تھا لیکن دل میں اقرار۔ وہ اپنی آنکھوں پر سجائے خواب نہیں سجانا چاہتی تھی۔ عنایت کہنے لگی، جی جی آپ ہمیں چھوڑ دیں، ویسے بھی رکشے میں جاتے ہوئے ڈر لگتا ہے آپ ہی۔ لیکن عزا نے صاف انکار کر دیا، نہیں ہم رکشے میں چلے جائیں گے، آپ مہربانی کر کے ہمیں رکشہ کروا دیں۔ پھر فاخر نہ صرف رکشہ اس نے کروایا بلکہ اسے کرایہ بھی دے دیا۔ اس کا نمبر بھی اپنے موبائل میں محفوظ کر لیا۔ دور تک اس کی نگاہوں نے اس رکشے کا پیچھا کیا تھا جس میں اس کی دھڑکن بیٹھی تھی۔ وہ حیران تھا کہ وہ دیوانگی کی حد تک عزا کو پسند کرنے لگا تھا۔ آج اس سے برتھ ڈے پارٹی میں دیکھ کر اسے ساری محفل رنگین لگ رہی تھی۔ من ہی من میں مسکراتے گنگناتے وہ اندر چلا گیا جہاں پر ریان اسے ڈھونڈتا پھر رہا تھا۔ اسے ریان کو پڑھاتے اب 5 مہینے ہو گئے تھے۔ وہ اچھی خاصی محنت کر رہی تھی اس کند ذہن بچے پر، لیکن گولڈی کا خوف اس کے دل سے کم نہ ہوا تھا۔ نہ جانے کیا منحوسیت تھی اس پر کہ اسے دیکھتے ہی وہ بھونکنا شروع کر دیتا اور اس کی جان ہتھیلی میں آ جاتی۔ بہت ہی شکر تھا کہ اس کی زنجیر بندی ہوتی تھی، ورنہ وہ شاید عزا کو کاٹ بھی لیتا۔ ابھی بھی جب وہ ریان کو پڑھا کر یہاں سے گزر کر جانے لگی تو اچانک اس نے بھونکنا شروع کر دیا تھا۔ آخر لان سے اٹھ کر اس کی طرف آیا، حالانکہ گھبرائے مت، کچھ نہیں کہے گا آپ کو۔ ویسے اس کی ایک خامی ہے، ہمیشہ یہ غیر شادی شدہ لڑکیوں کو دیکھ کر بھونکتا ہے، حالانکہ اگر شادی شدہ اس کے پاس سے گزرے تو ٹس سے مس نہیں ہوتا۔ اس کی فضول بات سن کر رضا کی بھویں تن گئی تھی۔ اچھا، لیکن یہ عادت اس کی کس پہ گئی ہے؟ ویسے اس نے پالا کس نے اسے؟ اس کی بات پر فاخر نے گھور کر دیکھا تھا۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ یہ آپ کو دیکھ کر نہ بھونکے تو جلد سے جلد شادی کر لیں۔ جی نہیں، میں کیوں کرنے لگی شادی؟ ویسے بھی اس گولڈی کی وجہ سے میں خود کو شادی شدہ کی فہرست میں کیوں شامل کروں، جبکہ میں یہاں سے 2 مہینے بعد ویسے ہی جاب چھوڑ دوں گی۔ نیکسٹ منتھ ریان کے پیپرز ہیں، اس کے بعد میں یہاں قدم بھی نہیں رکھوں گی۔ عزا نے اسے ناک چڑھا کر کہا اور وہ پھر خود تیزی سے باہر کی طرف قدم اس نے بڑھا دیے۔ پیچھے فاخر گہری سوچ میں ڈوب گیا تھا۔ بچوں کے پیپرز کا آغاز ہو گیا تھا، اس لیے وہ آج کل اکیڈمی میں بھی خوب ٹائم دے رہی تھی۔ ابھی بھی اکیڈمی کے بچوں کو پڑھا کر فری ہوئی، لیکن ابھی اسے ریان کو پڑھانے بھی جانا تھا۔ یہاں سے وہ ڈائریکٹ ہی شاہ ہاؤس چلی جاتی تھی، لیکن آج عجیب سی تھکن اور بیزاری اس کے وجود پر طاری تھی۔ جیسے اکیڈمی سے باہر نکلی، اس نے سامنے کھڑے فاخر کو دیکھا۔ وہ سر جنید سے بات چیت کر رہا تھا۔ عزا کی ہتھیلیاں گیلی ہونے لگیں، وہ آج کل اسے کچھ زیادہ ہی نظر آنے لگا تھا۔ اسے یہی محسوس ہوا، حالانکہ فاخر جان بوجھ کر یہاں آیا تھا کیونکہ
इस दिन बर्थडे पार्टी में सर जुनैद ने इसे बता दिया था कि इज़ा इनकी एकेडमी में भी पढ़ाती है और वो आज इसे देखने चला आया। सादा सा सफेद रंग का कुर्ता, सर पर फिरोजी दुपट्टा, कंधे पे बैग टांगे वो बहुत थकी थकी सी लग रही थी। इसे करीब से गुजरता देखकर इसने भी जुनैद से इजाजत ली थी। वो तेजी से इसके पीछे आया था। फाखिर को यूं पीछा करते देखकर इज़ा को शदीद गुस्सा आया था। अरे भाई, आप तो इतनी तेज चल रही हैं जैसे हवा के घोड़े पर सवार हों। चले, मैं छोड़ देता हूँ, अब ऐसे भी आपके ट्यूशन का टाइम हो गया है। इसकी बेकरार धड़कनों को थोड़ा सुकून मिला था जब इज़ा ने इसे घूर कर देखा था। जी नहीं, आप मुझे क्यों छोड़कर आएंगी? इतनी पब्लिक ट्रांसपोर्ट भरी पड़ी है सड़कों पर। मैं रोजाना जाती हूँ और आज भी आराम से जा सकती हूँ। इसके मना करने के बावजूद वो ढीठ बनकर खड़ा रहा। एक इतना अच्छा ड्राइवर आपको मिल रहा है, ऐसे छोड़कर आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जाएंगी? चले, मेरे साथ चलकर बैठें। अब तो आसपास के लोग भी देखने लगे थे। ऐसा को सख्त कोफ्त महसूस हुई थी। देखिए मिस्टर फाखिर, अच्छा नहीं लगता ऐसे में आपके साथ गाड़ी में जाऊं। क्या सोचेंगे आपके घर वाले कि ये लड़की कितनी फास्ट है, जूतों समेत घर में घुसने की कोशिश कर रही है। कोई मेरे बारे में बुरा सोचे ये मुझे मंजूर नहीं। इसने साफ इनकार किया था। अच्छा, और जूतों समेत जो आप मेरे दिल में घुसने की कोशिश कर रही हैं वो? फाखिर ने इसे बड़े नर्म अंदाज में देखा था। इसकी आंखों में मोहब्बत का समंदर था। इसने हैरत से इसकी तरफ देखा, देखने की कोशिश की। जो आंखों में चाहत लिए से देख रहा था, फिर मुंह फेर लिया। इसका खुद का दिल धड़क रहा था। इसकी बातों, हरकतों, फ्री होने की कोशिशों से इज़ा को साफ पता चल गया था कि वो इसके दिल में एक खास जगह बना चुके हैं, लेकिन वो जानता नहीं था कि इसका और इज़ा का कोई जोड़ नहीं। वो फैक्ट्रियों का मालिक, जबकि वो पाई पाई के लिए सड़कों पर खवार होने वाली लड़की। इसकी बात पर खामोश रही, फिर सामने से आते रिक्शे को हाथ देकर इसमें सवार हो गई। फाखिर की निगाहों ने दूर तक इसका पीछा किया था। पापा, रिजल्ट आ गया है मेरा। रेयान खुशी खुशी बाप के पास अपना रिजल्ट लेकर आया था। हमेशा सी ग्रेड लेने वाला अब ए ग्रेड से पास हुआ था। इसकी खुशी दीदनी थी। अजहर भी खुश था। तुम्हारी नई टीचर ने तो कमाल कर दिया रेयान। रुबाब ने इसे गले लगा लिया था। वैसे लड़की थी बड़ी मेहनती। न जाने क्या हुआ कि अपनी आखिरी सैलरी भी लेने नहीं आई। भाभी इज़ा की तारीफ कर रही थी। फाखिर गहरी सोच में था। अजहर हैरत से इसे देख रहा था। वो चुप रहने वालों में से नहीं था। तुम्हें क्या हुआ, इतने खामोश क्यों हो? अजहर ने मोहब्बत से इसे देखा था। भाई, भाभी आपसे एक बात करनी थी मुझे। आपने कहा था ना कि मैं अपने लिए कोई लड़की पसंद कर लूं। लड़की पसंद आ गई है। वो डरने या हिचकिचाने वालों में से नहीं था। ये सुनकर अजहर और रुबाब दोनों मुस्कुरा दिए। ओहो, तो ये मामला है। और मौसूफ देखो कैसे संजीदा नजर आ रहे हैं। रुबाब इसे छेड़ने लगी। कौन सी लड़की तुम्हें पसंद आई है? जरा हमें भी तो पता चले। अजहर भी दिलचस्पी दिखा रहा था। भाभी आपके घर जाएंगे रिश्ता लेकर। मुझे पूरा यकीन है कि इनके घर वाले इनकार नहीं करेंगे। ओ भाई, मेरे शहजादे जैसे देवर को भला कोई क्यों इनकार करने लगा? बल्कि 3-4 रिश्ते तो खुद मेरे पास आ चुके हैं तुम्हारे। लेकिन मैंने सोचा कि बिना तुम्हारी रजामंदी जाने कैसे मैं बात आगे बढ़ाऊं। बहुत अच्छा किया भाभी आपने। दरअसल मुझे कोई और नहीं बल्कि रेयान की टीचर पसंद है, इज़ा मुनीर। इसने इन दोनों को अपनी पसंद बता दी थी। रुबाब ने मुंह बिगाड़ लिया, जबकि अजहर भाई मुस्कुरा दिए। देखो भाई, मैंने तो इस लड़की को नहीं देखा। ये मामला तो रुबाब ही निपटाएगी, लेकिन तुम्हारी पसंद जो भी होगी बहुत अच्छी और आला होगी, इतना मुझे यकीन है। अजहर भाई ने इसकी पसंद पर कोई एतराज नहीं किया था। एक से एक लड़की खूबसूरत, पढ़ी लिखी और अमीर तरीन भरी पड़ी है हमारी बिजनेस सर्कल में, लेकिन इसे देखो कौन पसंद आई, वो मिडिल क्लास लड़की। क्या है ऐसा इसमें खास? रुबाब ने एतराज किया था। जिंदगी से गुजारनी है इसके साथ। रुबाब, तुम्हें नहीं, इसलिए तुम इज़ा के घर जाओ रिश्ता लेकर। अजहर भाई ने इसे टोक दिया तो रुबाब भी मुस्कुरा दी। लो भला, मुझे क्या एतराज होगा जब इसे वो पसंद है और वैसे भी पढ़ी लिखी है। वैसे भी इसे लाने में देर नहीं करनी चाहिए। भाई भाभी को इसकी पसंद से कोई एतराज नहीं था। फाखिर का दिल खुशी से फूल गया था। ये क्या बातें कर रहे हैं आप लोग, किसको लाने की बात कर रहे हैं? रेयान के कान खड़े हो गए थे। तुम्हारी होम ट्यूटर अब हमेशा के लिए इस घर में आने वाले हैं। तैयार हो जाओ अब हर वक्त पढ़ाने के लिए। फाखिर इसके कान खींच रहा था। नहीं नहीं, हरगिज नहीं मम्मा, मैं घर छोड़कर चला जाऊंगा। रेयान का मुंह बन गया था। इज़ा का खौफ इस पर हावी था। अजहर और रुबाब दोनों मुस्कुरा दिए। इज़ा किचन में खड़ी बिरयानी बना रही थी जब अम्मी इसे बुलाने चली आई। बेटा, कोई रुबाब आई है मिठाई और फूल वगैरह लेकर।
امی کچھ حیران سے اسے بتا رہی تھی، وہ بھی حیرت زدہ سی رہ گئی۔ جیسے ہی ہاتھ صاف کرتی کچن سے باہر آئی، سامنے کرسی پر رباب بیٹھی تھی۔ برابر میں بیٹھا ہوا ریان غیر دلچسپی سے ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ وہ انہیں اپنے گھر دیکھ کر حیران رہ گئی تھی۔ السلام علیکم میڈم، آپ یہاں؟ اس کو دیکھ کر وہ مسکرانے لگی۔ یار ظاہر ہے تم تو اپنی پیمنٹ لے کر نہیں آئی تھی، اس لیے میں نے سوچا کہ میں خود آ جاتی ہوں تمہیں دینے کے لیے اور کہنے کے لیے کہ میرے بیٹے کا اتنا اچھا رزلٹ آیا ہے، اس لیے یہ مٹھائی اور پھول لے کر آیا ہے وہ تمہارے لیے۔ ایزا کا دل خوشی سے بھر گیا۔ اس کی محنت وصول ہو گئی تھی کیونکہ ریان کے اوپر اس نے بہت محنت کی تھی۔ شکریہ میڈم، لیکن اس کی کیا ضرورت تھی؟ اس نے مسکراتے ہوئے وہ مٹھائی کا ڈبہ اور پھول تھام لیے۔ ضرورت تھی تبھی تو یہاں آئی ہوں۔ یہاں پر رباب مسکراتے ہوئے کہنے لگی۔ عزا اس کی بات پر الجھن کا شکار ہوئی۔ تبھی روبینہ بیگم کہنے لگی، جاؤ بیٹا ان کے لیے چائے وغیرہ لے کر آؤ۔ ارے نہیں نہیں آنٹی پلیز کچھ تکلف مت کیجیے گا، دراصل میں ایک ضروری کام سے آئی ہوں آپ کے پاس۔ عزا کا دل نہ جانے کیوں دھڑکنے لگا تھا۔ آخر ایسی کیا ضروری بات ہے جو رباب میڈم یہاں آئی ہیں؟ عزا کی کہیں بات وغیرہ تو نہیں طے کر رکھی آپ نے؟ میں رشتہ لے کر آئی ہوں اس کا اپنے دیور کے لیے۔ اسے جیسے ایک دھماکہ کیا تھا۔ عزا کچن میں ہی تھی اور کچن سے لاؤنج تک کا فاصلہ اتنا نہیں تھا کہ وہ یہ آواز نہ سن سکتی۔ اس کی دھڑکنیں تیز چل رہی تھیں۔ اس نے تو اس لیے پہلے جاب چھوڑ دی تھی کہ کہیں وہ محبت کے راستے پر قدم نہ رکھ دے، لیکن محبت خود بخود چل کر اس کے پاس آ گئی تھی۔ روبینہ بیگم کا چہرہ خوشی سے دھمک رہا تھا۔ اتنے بڑے گھرانے سے عزا کا رشتہ آیا۔ وہ یوں ہی تو اپنی محنتی اور سادہ دل بیٹی کے لیے جھولی پھیلا کر دعائیں مانگتی تھی۔ ان کی دعائیں رائے گاہ نہیں گئی تھی۔ اتنا اچھا رشتہ خود چل کر گھر آیا۔ تھوڑی دیر بعد چائے بسکٹ سموسے وغیرہ لے کر آ گئی تھی۔ ارے یہ کیوں اتنا تکلف کر لیا؟ پھر آؤں گی میں ریان کے بابا کے ساتھ، ابھی تو میں ریان کے رزلٹ کی خوشی میں مٹھائی اور پھول دینے آئی تھی اور عزا کی سیلری بھی۔ اس نے شکریہ کہہ کر وہ پیسے لے لیے تھے۔ روبینہ بیگم کہنے لگیں، سو دفعہ آپ آئیں، آپ کا اپنا گھر ہے۔ وہ بہت خوش نظر آ رہی تھی۔ شام کو جیسے ہی منیر صاحب کام سے واپس آئے، انہوں نے یہ خوشخبری سنانے میں لمحہ نہ لگایا۔ آپ کی بیٹی تو بڑی نصیب والی ہے، دیکھیں کتنا بڑا نصیب ہے اس کا، اتنے اچھے گھرانے سے رشتہ آیا ہے، لڑکا بھی پڑھا لکھا ہے، لندن سے تعلیم یافتہ، 2 فیکٹریوں کا مالک۔ منیر صاحب سادگی سے کہنے لگے، یوں جلد بازی میں محض دولت دیکھ کر تم اپنی بیٹی کا رشتہ طے نہیں کر سکتا نا، دیکھ بھال کریں گے تبھی جا کر ہاں کریں گے رشتے کے لیے۔ روبینہ بیگم کو تو غصہ آ گیا۔ ہیلو، اتنے اونچے گھرانے کا لڑکا، کیا برائی ہوگی اس میں تو کہتی ہوں بس جلدی سے آپ ہاں کر دیں، زیادہ نخرے کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے اپنے شوہر کو جھاڑ پلا دی تھی۔ عزا کو ہنسی آ گئی۔ روبینہ بیگم کا بس نہ چل رہا تھا کہ وہ آج ہی سے رخصت کر دیتی، اور اب مجھے سمجھ آئے کہ وہ ڈیشنگ سا ہیرو کیوں بار بار آپ کو دیکھ رہا تھا۔ دال میں کچھ کالا تھا، اس لیے عنایت اسے چھیڑ رہی تھی۔ وہ مسکرا دی۔ وہ تو اسے دل پھینک عاشق سمجھ رہی تھی کہ جہاں لڑکی دیکھی وہیں پر دانا ڈال دیا، لیکن اس کے جذبے اتنے خالص، اتنے سچے ہوں گے، عزا کو معلوم نہیں تھا۔ پھر اگلے ہی اتوار کو اس کے بھائی بھابھی باقاعدہ رشتہ لے کر آ گئے تھے، جبکہ رباب تو انگوٹھی بھی ساتھ لائی تھی۔ بیٹی آپ تو ساری تیاری کر کے آئی ہیں، ہمیں کچھ سوچنے کا وقت تو دیں، پہلے آپ ہمارے گھر کے حالات دیکھ لیں، ہم مڈل کلاس لوگ ہیں، آپ کی برابری کے نہیں، منیر صاحب نے عاجزی سے رباب سے کہا تھا۔ اظہر بھائی مسکرا دیے۔ کیسی بات کر رہے ہیں آپ انکل، رشتہ داری میں کیا اونچ نیچ، میرے بھائی کو اس کی پسند کی لڑکی مل گئی، اس سے بڑھ کر میرے لیے کوئی خوشی کی بات نہیں۔ وہ چھوٹا تھا، آخر جب میرے پیرنٹس کا انتقال ہوا، اس کے بعد سے میں نے اس کی ہر خواہش پوری کی ہے، اور یہ خواہش آپ نے پوری کر دی، اس لیے میں بہت خوش ہوں۔ اظہر نے ان کا ہاتھ تھام کر اپنے دل کی بات کہی تھی۔ عزا آج بڑی سمپل سی تیار ہوئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد رباب نے اسے بلوایا تھا۔ آنٹی بس جلدی سے آپ بلوا دیں عزا کو، ویسے بھی ہم بہت جلدی شادی کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ہمیں مہینے بعد فورن کنٹری کے ٹرپ پر جانا ہے۔ اچھا ہے کوئی میرے بعد گھر سنبھالنے والی ہوگی، اور فاخر کو بھی۔ تھوڑی دیر بعد اینا بیگم نے عزا کو بھیج دیا۔ وہ شام بڑی حسین تھی۔ رباب نے اس کی انگلی میں فاخر کے نام کی انگوٹھی پہنا دی تھی، گولڈ کی چمکتی خوبصورت انگوٹھی۔ اس کا سر جھکا ہوا تھا۔ منیر صاحب نے اپنی بیٹی کو دیکھا۔ بیٹی نہیں بیٹا بن کر ہمیشہ اس نے باپ کا ساتھ دیا تھا۔ ان کی آنکھیں نم ہو گئی تھیں۔ اب بھی وہ اسے جدا ہو جائے گی؟ ایک بیٹی تو پہلے ہی رخصت ہو گئی تھی۔ اچھا ہے بیٹیوں کی ذمہ داری جتنی جلدی ادا ہو جائے۔ دونوں کی آنکھیں بھیگی ہوئی تھیں۔ رباب نے اسے گلے لگایا، پھر کہنے لگی، منگنی سادگی سے کر رہی ہوں لیکن شادی بہت دھوم دھام سے کروں گی۔
याद रखना। वो बड़े प्यार से इसका गाल छूकर कह रही थी। रात को बिस्तर पर लेटी तो फाखिर का मर्दाना वजाहत से भरपूर चेहरा इसके सामने आ गया था। जी से वो इतना लाउबाली और छिछोड़ा सा नौजवान समझ रही थी और अपने जज्बात में वाकई ही सच्चा था, और आज ये अंगूठी इसकी सच्चाई की गवाह थी। अब इसकी ग्रेजुएशन के पेपर्स होने वाले थे, इसलिए इसने एकेडमी जाना तो छोड़ दिया था, लेकिन भरपूर तवज्जो अपनी पढ़ाई पर दे रही थी। इस दिन भी कॉलेज की छुट्टी के बाद जैसे ही वो गेट से निकली, सामने गाड़ी से टेक लगाए फाखिर इसके इंतजार में खड़ा था, जैसे इसकी राह में पलकें बिछाए बैठा हो। इज़्ज़ा का चेहरा इसे देखकर शर्म से सुर्ख हो गया था। क्यों आए आप यहाँ? रोजाना तो जरूर से बस घर जाती थी मैं, लेकिन वो अपनी गाड़ी लेकर आया था। क्यों आए हैं आप यहाँ? रोजाना तो वो बस से घर जाती थी, लेकिन आज वो अपनी गाड़ी लेकर आया था तुमसे मुलाकात करने के लिए। लग रहा है कि 14वीं का चांद बन गई हो, कहीं दिखाई नहीं देती। इसने जज्बस होकर इधर उधर देखा। कॉलेज की काफी लड़कियां इन दोनों को देखकर मुस्कुरा रही थी। चलो आओ यार, कब से इंतजार कर रहा हूँ, 2 घंटे से भी ज्यादा हो गए। इसने साफ झूठ कहा था, और वो भी 15 मिनट पहले आया था, क्योंकि अच्छी तरह जानता था कि छुट्टी ठीक 2 बजे होती थी। इज़्ज़ा ने घूर कर इसे देखा। ऐसे मुनासिब नहीं लगता यूं छुप छुप कर आपके साथ जाना, मुझे पसंद नहीं। इसने साफ इनकार कर दिया। फाखिर ने मुंह बना लिया। यार तुम्हारे पेरेंट्स से इजाजत लेकर ही आया हूँ तुम्हें लेने, अब चलो मेरे साथ। इसने गाड़ी का फ्रंट दरवाजा खोल लिया। वो लब कुचलती फ्रंट सीट पर बैठ गई, लेकिन अचानक ही गोल्डी के भौंकने की आवाज से खौफ से उछल पड़ी। वो गाड़ी की पिछली सीट पर बैठा गुर्रा रहा था। इज़्ज़ा का रंग खौफ से सफेद पड़ गया। ये क्या मजाक है? इससे एकदम गुस्सा आया था, और साथ ही रोना भी। तभी फाखिर ने गोल्डी के मुंह पर हल्का सा बांटा रख कर दिया, क्योंकि भौंक रहे थे अपने मालकन को देखकर। जरा तमीज नहीं तुम्हें गोल्डी, अगर इसे साथ लाना था तो फिर मुझे क्यों लेकर जा रहे हैं? गाड़ी रोके, मैं नहीं जा रही इसके साथ, इज़्ज़ा ने गुस्से से फनकते हुए कहा था। अरे यार तुम तो ऐसे कर रही हो जैसे गोल्डी मेरी कोई पुरानी गर्लफ्रेंड है। कम ऑन, चलो। अच्छा है तुमसे भी मानूस हो जाएगा, फिर तुम्हें डराना छोड़ देगा। वो मुस्कुराते हुए से कह रहा था, जबकि गोल्डी की मौजूदगी में इज़्ज़ा से सांस लेना दुश्वार हो रहा था। थोड़ी देर बाद न जाने क्यों वो गुराना शुरू कर देता। और मेरे पिछले जन्म के दुश्मन चुप हो जा, क्यों हमारी पहली डेट का मजा खराब कर रहा है? फाखिर ने इसके सामने हाथ जोड़ दिए, जो गुराना बंद ही नहीं कर रहा था, और इज़्ज़ा का खौफ था कि खत्म होने का नाम नहीं ले रहा था। फाखिर के गुस्सा करने पर अब वो चुप करके बैठ गया। वो इसे करीबी आइसक्रीम पार्लर में ले आया। पुरौनक और पुरफिजा माहौल था यहाँ का। फाखिर की मौजूदगी इसे हया में मुब्तला कर रही थी। ऊपर से गोल्डी जो दंदनाता है यहाँ वहां घूम रहा था। इतना घबरा क्यों रही हो यार? मंगेतर हूँ तुम्हारा, और 6 महीने बाद वैसे ही तुम्हें मेरे पास जाना है। फाखिर इसे छेड़ने लगा। अब तुम सिर्फ रेहान की टीचर नहीं, बल्कि मेरी कुलकानात भी बनने वाली हो, मेरे बच्चों की माँ। ये बच्चे कहाँ से आगे बीच में? इसका चेहरा मारे शर्म के सुर्ख हो रहा था। मेरा मतलब था कि होने वाले बच्चों की माँ। जायरा तुम ही होगी, और कौन? वो जानबूझकर ऐसी बात करता है जिससे इसका चेहरा कभी गुस्से से सुर्ख हो जाता तो कभी शर्म से। बाय द वे, ये तुम्हारे लिए अचानक ही इसने अपनी कोट की जेब से एक फूल निकाल कर इसके सामने रखा था। सुर्ख गुलाब का महकता हुआ फूल। ऐसा कोई बहुत खूबसूरत लग रहा था। इसे लग रहा था कि इस गुलाब के फूल में इसके जज्बे महक रहे हैं। इसमें जल्दी से वो गुलाब का फूल उठाकर अपनी किताब में रख लिया। फाखिर ने इसके चेहरे की खुशी देख ली थी। चलो यार, आइसक्रीम खा लो, पिघल रही है, जैसे तुम शर्म से पिघले जा रही हो। मेरा ख्याल है हमें शादी से पहले 2-3 दफा डेट मार लेनी चाहिए, वरना तुम सुहाग रात में तो शर्म के मारे मुझे अपने करीब ही नहीं आने दोगी। अब तो इसके कान भी सुर्ख हो गए थे। तभी वो झुलाकर उठ खड़ी हुई। चलें, घर छोड़कर आए, मुझे बहुत देर हो गई है। वो वैसे ही खड़ी हुई। गोल्डी भी एकदम भौंकना शुरू हो गया। वो सहम कर दोबारा बैठ गई। अगर आइंदा कभी इसे साथ लाना हुआ तो इसे हरगिज न साथ लाइएगा। वो गोल्डी को खूनख्वार निगाहों से घूर रही थी। क्या है यार, इतना मासूम तो है मेरा गोल्डी, न जाने तुम्हें क्यों बुरा लगता है। देखो, प्यार से इसके सर पर हाथ फेर कर देखो। फाखिर ने इसका हाथ पकड़कर जबरदस्ती इसके सर पर फेरना चाहा। हरगिज नहीं, वो बुदक कर पीछे हुई थी। फाखिर मुस्कुरा दिया। वो हद से ज्यादा डरपोक थी, लेकिन सिर्फ कुत्तों के मामले में। शादी के दिन तेजी से करीब आ रहे थे। वो परेशान थी तो सिर्फ अपने बाबा की वजह से। क्या आपको किसी से कर्जा लेने की जरूरत नहीं है मेरी शादी के लिए, और ज्यादा जहेज देने की भी जरूरत नहीं है। वैसे भी इतने अमीर लोग हैं, इन्हें कहाँ जरूरत होगी भला जहेज वगैरह की। इसने जहेज लेने से साफ इनकार कर दिया था।
अरे बेटा, तुम ऐसा कह रही हो मेरी बच्ची, लेकिन दुनियादारी तो निभानी है। जहेज तो हम इतना ही देंगे जितना हमने अंबर को दिया है। इज़्ज़ा के चेहरे पर परेशानी थी। पहले ही मुनीर साहब ने इसका शादी में लिया हुआ कर्जा अभी 1 साल पहले अदा किया था। कितनी मुश्किल से गुजरे थे वो दिन, और अब फिर से इसकी शादी का भार। वो बेटियों के बाप थे, क्या सारी जिंदगी इनकी ऐसी ही गुजर जाएगी? वो बाप के लिए शदीद दुख महसूस कर रही थी। दूसरे दिन जब फाखिर का फोन आया था मुनीर साहब के पास, अगर आप इजाजत दें तो मैं इज़्ज़ा को अपने साथ लेकर जाना चाहता हूँ। दरअसल मुझे कमरे के लिए नया फर्नीचर लेना है, तो मैंने सोचा कि इस बार फर्नीचर इसकी पसंद का हो तो बेहतर है। क्या आप इसकी इजाजत देते, मैं इसे लेने आ जाऊं? वो बड़ी आजिज़ी से मुनीर साहब से इजाजत तलब कर रहा था और वो हैरान रह गए। लेकिन बेटा, फर्नीचर तो हम देंगे, हम बेटी वाले हैं, हम फर्नीचर नहीं बाकी सारा जहेज भी देंगे। तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं। कैसी बातें कर रहे हैं अंकल, आपको एक चीज भी जहेज में देने की जरूरत नहीं। अपनी इतनी कीमती दौलत आप मुझे दे रहे हैं, मुझे और कुछ नहीं चाहिए आपसे। ये रिश्ता मंजूर आपने कर लिया, मेरे लिए बहुत था। किसी चीज के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं। अगर आपने ऐसा सोचा भी जहेज या फर्नीचर वगैरह के बारे में तो मैं आपसे नाराज हो जाऊंगा, इसलिए इसकी जरूरत नहीं है। खालिस जज्बे की बात की गवाह है कि वो सवाए इनकी बेटी के और किसी चीज का तालिब नहीं। इन्होंने इसे साथ ले जाने की इजाजत दे दी थी, फिर वो इसे अपने साथ ले आया। बहुत बड़ी फर्नीचर शॉप थी, एक से बढ़कर एक अलमारी, बेड, शोकेस। इज़्ज़ा की निगाहें न ठहर रही थीं। देखो, तुम्हें जो कलर डिजाइन पसंद आ रहा है वो बस मुझे बता दो, मैं इसका मुतबादिल एक बेहतरीन सेटअप तैयार करके अपने कमरे में बनवाऊंगा। लेकिन पसंद तुम्हारी होगी। वो मोहब्बत पाश नजरों से इज़्ज़ा को देख रहा था। उसे था कि गुलडी को आज साथ नहीं लेकर आया था, वरना फर्नीचर पसंद करना इसके लिए मुहाल हो जाता। कितना अच्छा था इसका हमसफर, ना सिर्फ सूरत का बल्कि दिल का भी। फिर इसने एक डिजाइन और कलर पसंद करके इसे बता दिया। वरना वो ना सिर्फ इससे के घर छोड़ गया था इसे, बल्कि लंच भी करवा दिया था। इसकी जिंदगी की ये हसीन तरीन दिन थे। फिर आखिरकार शादी का दिन भी आ गया। रुबीना बेगम और मुनीर साहब के लाख कहने के बावजूद भी फाखिर ने किसी किस्म का भी जहेज लेने से साफ मना कर दिया था। सिर्फ चंद कपड़े और जरूरी सामान के अलावा कोई जहेज का सामान इसके घर से नहीं गया था। इज़्ज़ा इस बात पर खुश थी कि इसके बाप पर इसकी शादी का कर्जा नहीं हुआ, वरना शायद सारी उम्र लग जाती इन अमीर लोगों की बराबरी करने में। ये तो इसका हमसफर इतना अच्छा था जिसने पहले ही कुछ भी लेने से मना कर दिया। अब वो इसकी हमराही में बैठी अपने दिल में सुकून महसूस कर रही थी। फाखिर की मोहब्बत इसके लिए बोझ नहीं बल्कि खूबसूरत मुस्तकबिल के रूप में इसकी जिंदगी में शामिल हुई थी। गहरे सुर्ख रंग का जोड़ा पहने वो इज़्ज़ा आज नजर लग जाने की हद तक खूबसूरत लग रही थी। इस दिन के आने तक वो कितनी वहम, कितने खौफ का शिकार हुई थी। बार बार इसे लगता कि कहीं किसी की नजर न लग जाए। इसकी खुशियों को इसने हमेशा सब्र किया था। कभी किसी मर्द को आंख उठाकर नहीं देखा था, लेकिन पहली बार कोई दिल में बसा, और वो भी कोई आम सा बंदा नहीं था, बहुत ही खास, फाखिर शाह। फिर ये सोचकर अपने कदम पीछे कर लिए कि वो आसमान पर चमकता हुआ चांद है जो इज़्ज़ा की पहुंच से बहुत दूर है। लेकिन तकदीर ने खुद फाखिर का दिल इसके दिल से मिला दिया था। वो शर्माई लजाई सी इसके पहलू में बैठी थी। अभी कुछ देर पहले इनका निकाह हुआ था, लेकिन तभी इसकी नजर पूरे हाल में दंदनाते इसके गोल्डी पर पड़ी। वो बड़ी शान से इधर उधर भागता फिर रहा था। क्या जरूरत थी इसे लाने की? आज के दिन इसे घर नहीं छोड़ सकते थे क्या? वो स्टेज पर ही शुरू हो गई थी। फाखिर ने इसके कान में सरगोशी की। क्या कहती हो यार, बच्चा है हमारा, ऐसे कैसे अपने बच्चे को घर छोड़ा था? इसकी गोल्डी से मोहब्बत किसी से ढकी छुपी ना थी, लेकिन इज़्ज़ा की जान चल रही थी। रेयान इसे देख देख कर मुंह बना रहा था कि टीचर हमेशा के लिए इस घर में आने वाली हैं, अब तो हर वक्त पढ़ाई। वो दोनों हाथों में सर पकड़े खड़ा था। थोड़ी देर बाद रुखसती हो गई थी। मुनीर साहब के कंधे से लगी वो आंसू बहा रही थी, तो फाखिर कहने लगा, क्यों आंसू बहाकर मेकअप खराब कर रही हो? रोजाना मिलवाने ले आया करूंगा, टेंशन किस बात की है? इस टेंशन बड़े माहौल में भी इसने इसे हल्का फुल्का कर दिया था। मुनीर साहब भी आंखों में आंसू लिए मुस्कुरा दिए। फिर वो रुखसत हो गई थी अपने हमसफर के संग। वो हमसफर जो आंखों में बेपनाह चाहत लिए गाड़ी का दरवाजा खोले इसका इंतजार कर रहा था। फाखिर के दोस्तों ने कमरे की सजावट इंतहाई दिलकशी से की थी। जगह जगह लगे हुए खूबसूरत चंबेली और गुलाबों के फूलों ने पूरे कमरे में मसरूर कुन खुशबू फैला रखी थी। तभी रुबाब ने इसे कमरे में लाकर बिठा दिया। देखो भाई, मेरा इस्तकबाल करने के लिए कोई भी नहीं था, लेकिन तुम खुश नसीब हो कि तुम्हें वेलकम करने के लिए मैंने अपनी बाहें फैलाई हैं। वैसे सास ससुर होना भी किसी नेमत से कम नहीं है, जिसकी जिंदगी में नहीं होते इन्हें ये कमी जरूर महसूस होती है। रेयान का अक्सर मुझसे सवाल करता है कि मेरे दादा दादी कहाँ हैं। अब मैं इसे क्या जवाब दूं? बच्चा है, छोटा है,
لیکن فاخر تو صرف 7 سال کا تھا جب اس کے پیرنٹس کی ڈیتھ ہو گئی تھی. تم خود سوچو کہ اس کی زندگی کیسے گزری ہوگی. اس لیے تم نے اسے محبت سے ایسے سمیٹنا ہے کہ وہ تمہارے بغیر سانس بھی نہ لے. میری بات سمجھ رہی ہو نا؟ بھابھی کی بات پر اس نے سر ہلا دیا تھا. فاخر کا کمرہ بہت بڑا تھا. اس کے دل کی طرح وہ سر اٹھا کر جائزہ لے رہی تھی جب دروازہ کھلا اور کوئی بھاگتا ہوا اس کے بیڈ پر چڑھ گیا تھا. وہ ایک دم ہی اچھل کر پیچھے ہوئی تھی. گولڈی اس کے سامنے بیٹھا تھا ہامتا ہوا اور اس کی جان ہتھیلی میں آ گئی تھی. پیچھے ہنستا ہوا فاخر بھی کمرے میں قدم رکھ چکا تھا. یار یہ بھی ضد کر رہا ہے کہ ہمارے ساتھ سونے کی. اب تم بتاؤ کیا کروں میں؟ وہ بے چارگی سے اسے کہہ رہا تھا. عزا نے دانت کچکچا کر اس کی طرف دیکھا. لے جا ایسے ورنہ میں چلی جاتی ہوں باہر. مجھے بہت ڈر لگتا ہے کتوں سے. کیا تم نے میرے پیارے گولڈی کو کتا کہا؟ تو کیا انسان کہوں؟ ناک چڑھاتی وہ بہت ہی پیاری لگ رہی تھی. پہلے فاخر اس سے محبت سے دیکھنے لگا، پھر ایک دم گولڈی کو اٹھا کر اس کی گود میں بٹھا دیا. عزا کا جسم کانپ رہا تھا. وہ ہل بھی نہ پا رہی تھی. یہ کیا کریں اب وہ رونی شکل بنا کر کہہ رہی تھی. کم آن یار، تم سے مانوس کروا رہا ہوں تاکہ آئندہ یہ تم پر نہ بھونکے. لیکن عزا ناراضگی سے اسے دیکھ رہی تھی. گولڈی بڑی شرافت سے اس کی گود میں بیٹھا تھا لیکن پھر فاخر نے اسے اپنی گود میں اٹھا لیا. مجھے برداشت کیے یار، اب اس سے بھی برداشت کرنا پڑے گا. وہ پیار سے اس کی ٹھوڑی چھو کر کہنے لگا. وہ تو ٹھیک ہے لیکن اسے کمرے میں لانے کی کیا ضرورت ہے؟ ابھی تک وہ خوفزدہ تھی. کچھ نہیں کہے گا، اس سے عادت ہے. کبھی کبھار تو میرے کمرے میں سو جاتا ہے لیکن ایسے میں نے اسے ٹرین کر رکھا ہے کہ یہ تمہیں کبھی ڈسٹرب یا تمہیں کبھی نقصان نہیں پہنچائے گا. اسے گولڈی پر پورا یقین تھا. عزا خاموش رہی. غصہ تو بہت آ رہا تھا لیکن وہ کیا کہتی. اس کا مجاز خدا سہاگ رات میں بجائے اس کی تعریفیں کرنے کے اپنے پالتو کتے کی تعریف کر رہا تھا. وہ ناراضگی سے اسے دیکھنے لگی. او ہو، میں بھول گیا آج ہماری سہاگ رات ہے. وہ اپنے سیاہ بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہنے لگا. تبھی اس کے دونوں ہاتھ تھام لیے. مہندی سے سجے ہوئے خوبصورت ہاتھ جس کے عین بیچ میں فاخر کا نام لکھا ہوا تھا. فاخر نے اس کے دونوں ہاتھوں کو چوم لیا. بہت خوبصورت لگ رہی ہو، ہمیشہ کی طرح. وہ محبت سے اس کے چہرے کو دیکھ رہا تھا. اس نے شرما کر دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا لیا. وہ جانتی تھی زندگی اس کے سنگ بہت حسین ہونے والی ہے.